अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू तजवीद एक्सप्रेस। उम्मीद है आप लोग खैरियत के साथ होंगे। तो आइए अपना प्यारा सा तजवीद का क्लास शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा मद का लास्ट टॉपिक है जी। ये है हमारे मद का लास्ट टॉपिक, जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं मद्दुल आरिद और मद्दुल लीन आरिद के बारे में। आरिद मीन्स होता है द एब्रप्ट स्टॉप। ओके, स्टॉप जहां पे हम वक्फ करते हैं, जहां पे स्टॉप की अलामत होती है, ठीक है, जहां पे हम सुकून देते हैं, ठहरते हैं। तो आइए चलिए मैं आपको बताऊं आखिर मद्दुल आरिद और मद्दुल लीन आरिद होता क्या है और कैसे इसको कुरान में पहचानेंगे। तो अगर किसी लफ्ज में हुरूफ मद्दा है, कौन सा हुरूफ मद्दा है? अलिफ, वाव, या, ये हुरूफ मद्दा होती है। इसके बाद ऐसा सुकून है जो वक्फ की वजह से पैदा हुआ है जी, जहां पे हम रुकते हैं, स्टॉप करते हैं, है ना। हम कभी बीच में रुक जाते हैं ना, पढ़ते पढ़ते हम क्या करते हैं, रुक जाते हैं ना, कभी सांस टूट जाती है और कभी वक्फ का अलामत होता है। तो उन जगह को हम क्या कहते हैं, वक्फ की वजह से जो सुकून पैदा हुआ, तो वह मद्दुल आरिद कहलाता है। ठीक है, इसे 2 से 5 हरकात लॉन्ग स्ट्रेच करते हैं जी। 2 से 5 हरकात लॉन्ग स्ट्रेच करते हैं। ये जो स्ट्रेचिंग है ना, सबसे शॉर्ट यहाँ पे कहा जाता है, सबसे लंबा मद्दुल लाजिम में होता है और सबसे छोटा वक्फ जो होता है मद्दुल आरिद का होता है। ठीक है, तो आइए देखें कि इसको आप कैसे पढ़ेंगे। 2 से 5 सेकंड, आप इसको 2 सेकंड भी खींच के रोक सकते हैं, 3 भी, 4 भी, 5, 2 से 5 के बीच में। ठीक है, पर बेहतरी क्या होता है कि कम से कम आप इसको 3 to 4 सेकंड आप इसको खींचते हुए रोके, ये बेहतर होता है। ठीक है, तो यहां पे देखिए कुरान की आयत है, हाज़ल लज़ी कुंतुम बिही तदऊन। अब यहाँ पे देखिए हुर्फ मद्दा यहाँ दिख रहा है, वाव साकिन के पहले आइन पे पेश है और यहाँ पे क्या हो गया, वक्फ हो रहा है, हम रुक रहे हैं, ठहर रहे हैं। तो अब आप क्या करेंगे, आप इसको 2 फिंगर्स, याद है ना, फिंगर्स का कमाल है, क्या है, फिंगर्स का कमाल। तो फिंगर्स को आपको क्या करना है, अगर एक हरकत है तो एक फिंगर ओपन क्लोज, दूसरा है तो 1 2 1 2। ठीक है, तो अब इसको हम करेंगे, 2 सेकंड भी आप कहें तो ठीक होगा, तदऊन, इट्स ओके, गलत नहीं होगा, बट बेहतरी है कि इसको आप थोड़ा सा लंबा स्ट्रेच करें। ठीक है, जैसे हावल्लज़ी कुंतुम बिही तदऊन। ठीक है, तदऊन। ओके, तो हुर्फ मद्दा सबको पता है, अलिफ के पहले जबर, वाव साकिन के पहले पेश और या साकिन के पहले जेर आता है। ठीक है, तो इसको हुर्फ मद्दा कहते हैं। तो ऐसे अगर होगा कहीं भी तो वहां पे आपको वक्फ की अलामत 2 से 5 सेकंड करना है और वहां रूल अप्लाई होगा मद्दुल आरिद का। अब जैसे यहाँ पे देखिए, मिम मशहदी यौमिन अज़ीम, अज़ीम, अज़ीम। ठीक है, अज़ीम, अज़ीम भी कह सकते थे, अज़ीम कह सकते थे, पर हम इसको स्ट्रेच करेंगे, मिम मशहदी यौमिन अज़ीम कहते हुए आप रुक जाइएगा। ठीक है, अब आते हैं, अब ये तो हो गया मद्दुल आरिद, जो आप लोग को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा इंशाअल्लाह कि हुर्फ मद्दा पे जब स्टॉप पे जा रहा है, हुर्फ मद्दा जहाँ हो रहा है तो उसको हम जब वक्फ करेंगे, स्टॉप करेंगे, हाँ, या सांस टूटेगा तो 2 से 5 सेकंड रुकते हुए। ठीक है ना, 2 से 5 सेकंड के बीच में, पर बेहतर क्या है 3 to 4 सेकंड या 5 सेकंड तक जरूर खींचिए इंशाअल्लाह। ठीक है, तब रुके। अब मद्दुल लीन आरिद क्या है, लीन, हुर्फे लीन क्या होता है, हुर्फे मद्दा तो अलिफ वाव या है, हुर्फे लीन होता है या साकिन और वाव साकिन के पहले अगर किसी हुरूफ पे जबर आ जाए, क्या आ जाए, जबर आ जाए जी, तो वहां पे होता है मद्दुल लीन आरिद। वहां पे भी जब स्टॉप करेंगे हम
تو وہاں پہ 2 حرکات، زیادہ بالکل نہیں، کیونکہ یہ حرف لین ہے. حرف لین میں تو ہم ویسے بھی نہیں ٹھہرتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں نا ای او بو بئی، ایسے کرتے ہیں نا، سمپل بول کے ہم نکل جاتے ہیں، رکتے نہیں، کھینچتے نہیں اس کو مدہ کی طرح. بٹ اگر ہم لین والے پہ ہم اسٹاپ ہو رہے ہیں، وقف کی علامت آ رہی ہے، تو وہاں پہ بھی ہم اس کو سکون دیتے ہوئے وقف کی وجہ سے پیدا ہوگا تو اس کو 2 حرکات تک اسٹریچ کریں گے ہم. جیسے لی ایلافی قریش، ہم اس کو قریش بول کے اسٹاپ نہیں کریں گے. قریش لی ایلافی، ویسے رہتا تو ہم کیا کہتے ہیں قریش، ہے نا، قریشن قریشن، پر اس کو ہم بولیں گے لی ایلافی قریش، قریش قریش. اوکے، تو اس کو پھر سے دیکھیے. اس کو ہم کیا کریں گے، جب یا ساکن ہے، یہاں یا ساکن کے پہلے کیا ہے، زیر آ رہا ہے، سوری زبر آ رہا ہے، تو اب اس کو ہم کیا بولے، قریش کر کے رک جائیں گے. ٹھیک ہے، بہت لمبا بھی نہیں جائیں گے، قریش نہیں، قریش بس. ٹھیک ہے، اگر اب یہ نہیں ہوتا، یہاں پہ سٹاپ نہیں کرنا ہوتا، ٹھیک ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے، اس کو ہم اس کے ساتھ ایڈ کرتے ہوئے پڑھتے تو ہم کیا پڑھتے، لی ایلافی قریشن ایلافہم قریشن قریشن. اب ہم یہاں پہ نہیں رکے کیونکہ حرف لین کا ہم سب کو پتا ہے کہ ہم کو ٹھہرنا نہیں ہوتا ہے، بہت پیار سے سافٹلی پڑھ کے ہم نکل جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ اگر ہم رکتے نہیں تو ہم پڑھتے قریشن ایلافہم، رائٹ. پر یہاں پہ اگر ہم رک رہے ہیں تو کیا کہیں گے ہم، لی ایلافی قریش قریش. اوکے، only 2 حرکات، 2 fingers open and close. and next اس کے بعد ہی دیکھیے، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف والصیف. ہم یہاں پہ وقف کر رہے ہیں صیف پہ، تو ہم کیا بولیں گے، والصیف کرتے ہوئے رکیں گے. ہم اس کو والصیف کرتے ہوئے نہیں رکیں گے، 2 حرکات کم سے کم اسٹریچ کرتے ہوئے ہم ان کو اسٹاپ کریں گے. ٹھیک ہے، اگر نہیں اسٹاپ کرنا ہوتا، آگے بڑھتے تو پھر وہی ہوتا. ٹھیک ہے، ہم آگے بڑھ جاتے ہیں، بٹ یہاں پر کیا ہے، وقف کر رہے ہیں اگر ہم، تو ہم رک رہے ہیں اور بول رہے ہیں ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف. بہت لمبا نہیں، والصیف کریں گے نہیں، مدہ والا چیز نہیں کریں گے، بس 2 حرکات، والصیف. ٹھیک ہے، آئیے پھر سے پڑھ لیتے ہیں سب کو. یہ مد العارض پڑھیے، ھذا الذی کنتم بہ تدعون من مشہد یوم عظیم. اب آگے آئیے، اس میں دیکھیے مد اللین عارض میں only 2 سیکنڈ، لی ایلافی قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف. ٹھیک ہے، 2 سیکنڈ. چلیے، امید ہے کہ آپ لوگ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. یہ مد کا لاسٹ کلاس تھا. انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے نیکسٹ ٹاپک تجوید میں. جب تک کہ آپ لوگ اس کو پڑھیے اور پریکٹس کریے، اور کچھ کوشچن ہے تو مجھ سے آپ پوچھ سکتے ہیں. ٹل نیکسٹ کلاس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.